जानवर पर कर रहे हैं। तो कौन सी मोस्ट ऑफ द डिजीज कौन सी होती हैं, ज़्यादातर कौन सी बीमारियां जानवर में होती हैं? जानवर की बीमारियां तो बहुत होती हैं, लेकिन हमें जो बीमारियां जो पब्लिक सेक्टर से जो है उनका ताल्लुक है, जैसे रेबीज़ है। रेबीज़ एक वायरस होता है, वो उससे इंसान की डेथ हो जाती है। तो हम कंपलसरी या मैंडेटरी या ये बहुत ज़रूरी है कि जानवरों को रेबीज़ वैक्सीनेशन कराई जाए। दूसरी, जानवरों के अंदर बीमारी, जिस तरह मैंने यूनाइटेड नेशंस के अंदर जो है वो पब्लिकेशन की थी कि सिंध के अंदर, अफ़गानिस्तान के अंदर लोगों को चमड़े की बीमारी थी, कोई जरासीम था, वो उनका गोश्त खा रहा था। तो मैंने एक बच्चे को पकड़कर उसकी स्क्रैपिंग करके माइक्रोस्कोप के अंदर देखा कि पैरासिटिक डिजीज़ थी। तो जानवरों के अंदर तो वो तो बहुत आम होती थी, तो इंसानों के अंदर इतनी आम नहीं थी। तो वो लोग, इंसानों के डॉक्टरों को उस एरिया में पता नहीं था कि ये क्या बीमारी है। तो फिर मैंने उनको दिखाया कि ये जानवरों से जो है बीमारी लगी है। जैसे रिंग वर्म है, फंगल डिजीज़ है, वो बालों पर लगती है, बाल ख़त्म हो जाते हैं। चमड़ी पर लगती है तो आपको बहुत ख़ारिश होती है। मेंज जो है, मेंज एक माइट होता है, वो स्किन के अंदर या स्किन में रहता है, और वो जो है स्किन अल्सरेशन और ख़ारिश वगैरह करता है। तो इस किस्म की जानवर, उस पर हम जो है बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। अच्छा। जी जी जी। और आ जाएं आप, गाय भैंस जो है उस पर भी हम लोग थोड़ी बहुत बात करें। जिस तरह ट्यूबरकुलोसिस, जो टीबी, बोवाइन ट्यूबरकुलोसिस जो है वो इंसान को लग सकती है। तो हमारा ये जो है ध्यान होता है कि हम जो है भैंस को जो है टेस्ट करें। हमारे पास टेस्ट मौजूद है, इंजेक्शन लगाते हैं स्किन के अंदर और देखते हैं कि ट्यूबरकुलोसिस जानवर के अंदर है या नहीं। लेकिन पाकिस्तान में मैंने अक्सर देखा है कि जानवरों के अंदर जो है वो टीबी है। और दूसरी बीमार, क्योंकि इंसानों के अंदर है, जब इंसान, हम लोग केयर नहीं करते, जहाँ मर्जी चाहे थूक फेंक दी इंसानों से जानवरों को फिर वापस इंसान से। क्लीनलीनेस, हाइजीन जो है वो बहुत कम है। तो उसकी मेन वजह ये है। कितनी परसेंटेज पाकिस्तानी जानवरों में जो दूध देने वाले जानवर हैं, जैसे गाय और भैंस, मैं बोलूँगा कि सिग्निफिकेंट, मुझे एग्जैक्टली जो है उसका डेटा नहीं है, सिग्निफिकेंट यानी कि बहुत। तो आपको कैसे ये पता चला? वो हमने टेस्ट किए, हमने खुद टेस्ट किए हैं और देखें कि पॉजिटिव है। जब मैं अमेरिका से यहाँ पर आया तो मैं 1980 की बात कर रहा हूँ। तो मुझे जब हेल्थ डिपार्टमेंट में भेजा गया टेस्ट करने के लिए अमेरिका में, तो अमेरिकन डॉक्टर ने मुझे कहा कि हम आपका टीबी टेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि आप पॉजिटिव हैं, डेफिनेटली पॉजिटिव है। तो उन्होंने कहा कि आपका टेस्ट करना फजूल है क्योंकि हमें जो है आपका पॉजिटिव रिजल्ट्स आएगा। तो इतनी हद तक जो है इंटरनेशनल हद तक पता है कि इस सिलसिले में कोई गवर्नमेंट को बावर नहीं कराया कुछ आपने? मैं जो नए वेटनरी ग्रेजुएट्स हैं, मैं उनको ट्रेन कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो हमारी नई क्रॉप आएगी, जब ये एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आएगी तो ये लोग समझेंगे। ये हमारे लोग जो बड़े लोग हैं, मुझे तो एक बहुत जो है डर लगता है इनके पास जाते हुए, इनसे जो है बहुत डर लगता है। यहाँ पर हमारे पास जो है हमारे सेक्रेटरी मिनिस्टर, यहाँ पर आप दुबले पतले देखेंगे, माशाल्लाह हमारे मिनिस्टर बहुत अच्छे हैं, सेहत याब है। तो डर लगता है कि इनके साथ अगर ये नाराज़ हो गए तो कहीं हमारी शामत ना आ जाए। ट्यूबरकुलोसिस को ख़त्म करने के लिए मैं हाई लेवल पर भी मेरा इंटरेक्शन है, और लोअर लेवल पर भी इंटरेक्शन है, और जो है मीडियम लेवल पर जो है वो इंटरेक्शन है। जी जी। तो ये जो आपने अभी बातें बताई कि डेफिनेटली अब पाकिस्तान में भी हम आएंगे, कि ये बताया आपने डॉग्स की डिजीज़ बताई, इसके अलावा और कौन कौन से एनिमल आप अभी ट्रीट कर चुके हैं? मैं आपको बताऊं कि हमिंग बर्ड जो है होता है वो इतना छोटा होता है। हमिंग बर्ड से लेके एलिफेंट तक जितने भी जानवर हैं मैंने सबको ट्रीट किया है। और हमिंग बर्ड एग बाउंड था, उसके अंदर एग बाउंड था। वो जो है उसका अंडा जो है ज़रूरत से बड़ा जो है जिस्म में पैदा हो गया था वो, तो वो सर्जरी करके जो है मैं निकाला। तो एलिफेंट जो है हमारे पाकिस्तान में जो है मट्टी जो है क्ले टाइप की मट्टी है, यानी कि हाथी जो है उसको नमक की ज़्यादा से ज़्यादा तादाद जो है जिस्म के अंदर चाहिए, फिर वो मट्टी खाता है। जब मट्टी खाता है तो वो जो है वो उसकी जो है कॉन्स्टिपेशन हो जाती है। जब कॉन्स्टिपेशन हो जाती है तो उसमें जो है उसमें कॉलिक होता है, फिर एलिफेंट ऊपर नीचे गिरना शुरू होता है। तो उसमें हमने एलिफेंट्स के अंदर जो है वो अनीमा वगैरह जो है वो बहुत हम देते हैं। और हिरन जो है उनके अंदर हमारे पाकिस्तान में अक्सर जो है वो ट्यूबरकुलोसिस है। और
اس کی تشخیص جو ہے میں نے ویٹرنری ڈاکٹرز کراچی زو کے اندر ہیں، لاہور زو کے اندر ہے، وہاں پر میں نے لیکچر دیے ہیں، اور ماشاء اللہ ہمارے ویٹرنری ڈاکٹر پاکستان میں بہت انٹیلیجنٹ ہے. کبھی کبھی مجھے یہاں پر امریکہ میں مشکلات ہوتی ہے، تو فار ایگزامپل میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں کہ ایک فارمر نے یہاں سے مور منگوائے، تو پیکاک جس کو کہتے ہیں، میں آپ کو بتا رہا تھا پیکاک کے اوپر یعنی مور کے اوپر بتا رہا تھا کہ امپورٹ ہوئے، کیونکہ یہ ایگزاٹک اینیمل ہے امریکہ میں، تو ان کے اندر جو ہے وہ پرابلم آ گیا، ان کی بریدنگ صحیح نہیں ہو رہی تھی اور وہ جو ہے مر رہے تھے. جب تک ہم امریکن ڈاکٹرز یہاں پر بلڈ ٹیسٹ کریں، ایکس رے کریں اور یہ ٹیسٹ کریں وہ ٹیسٹ کریں، تب تک تو اس کا 200 فلا ختم ہو گیا. میں نے کراچی ٹیلی فون کیا ڈاکٹر کاظم صاحب کو، میں نے کہا کہ یار یہ آپ کے پاس تو مور بہت ہوتے ہیں، تو یہ ہم نے یہ بیماری دیکھی ہے کہ یہ کس قسم کی بیماری ہے. تو ڈاکٹر کاظم صاحب نے بولا کہ یہ مائکو پلازما ہے، اس کو آپ ٹائلوسن لگائیں اور جو ہے بالکل صحیح ہو جائیں گے. میں نے امریکہ میں ان کو ٹائلوسن لگائی، وہ بالکل صحیح ہو گئے. کہ امریکہ میں ہمارے پاس اپنی ٹیکنالوجی ہے، اور وہاں پر جو ہمارے پاکستانی جانور ہیں، ہمارے پاکستانی ڈاکٹر ان کے بارے میں بہت جانتے ہیں وہاں پر. اچھا. تو آپ سے میں پوچھا تھا کہ آپ نے مختلف برڈس کو اور مختلف اینیملس کو ٹریٹ کیا ہے، تو آپ ہماری کمیونٹی کو کیا ایڈوائز کرتے ہیں کہ ہاؤ ڈو دے کیپ دیئر ڈاگس، ہاؤ دے کیپ دیئر کیٹس، بیکاز دیز پیپل ہیو ڈاگس اینڈ کیٹس اینڈ دا برڈس، سو واٹس یور سجیشن؟ آپ نے جو ہے بہت پیارا اور امریکن اینگل سے جو ہے یہ سوال کیا ہے. تو جانور کو لانے سے پہلے آپ اس پر جو ہے تھوڑی سی ریسرچ کریں کہ جانور نہ تو چیئر ہے یا نہ یہ ٹیبل ہے، آپ اس کو گھر پر لا کر باندھیں گے نہیں. جانور کو پانی بھی چاہیے، جانور کو گرومنگ بھی چاہیے، جانور کو ویکسینیشن بھی چاہیے، جانور کو اچھی خوراک بھی چاہیے. اگر ان میں سے ایک میں بھی کوتاہی ہو تو جانور کے لیے جو بہت یہ درد مند اور ڈیتھ جانور کی ہو جاتی ہے. جانور کو لانے سے پہلے جو ہے جانور کے بارے میں پڑھنا چاہیے کہ اگر آپ کی بلی ہے اس کی کیا ریکوائرمنٹس ہے، اگر کتا ہے تو اس کی کیا ریکوائرمنٹس ہے. اور دوسرا، جانور کو اگر آپ لائیں تو آپ کے اندر تعلیم ہونی چاہیے جانور کی. ایسا نہیں کہ شوق میں آپ جانور لے آئے، بہت پیارا لگا، تھوڑا سا پپی ہے پیارا، تھوڑا سا بڑا ہوا پھر آپ نے جو ہے چوکی دار کو دے دیا کہ ذرا اس کو روٹی ڈالو اور اس کو گوشت ڈالو. یہ ایک بہت خراب طریقہ کار ہے. جانوروں کو اچھی خوراک اور اچھی جگہ پر رکھنا چاہیے. جانوروں کو گھر میں رکھنا چاہیے، گھر سے باہر؟ جانوروں کو، پیٹس کو تو گھر میں ساتھ سلانا بھی چاہیے، کیونکہ دے آر پارٹ آف دا فیملی ممبرس. Our dogs, he sleeps with us. Like if you love the dog, then the dog is part of the family member. If you love the cat, cat is the family member, if that's a pet. Otherwise, they are fine. بٹ اسلام میں تو بڑا ممنوع ہے اس کے بارے میں. سر اسلام میں آپ دیکھیں، مجھے زیادہ اسلام کے بارے میں زیادہ علم نہیں ہے، کہ اگر ہمارے جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ نماز پر جا رہے تھے تو بلی جو ہے ان کے قمیص پر جو ہے وہ سوئی ہوئی تھی، تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ قمیص کو کاٹا اور وہ نماز پر چلے گئے تاکہ جو ہے بلی جو ہے نیند سے نہ اٹھے. تو اسلام میں تو بہت رسپیکٹ ہے جانور کی. اچھا. جی. اچھا، یہ بتائیں کہ ان بیماریوں میں کون سی ڈیزیز ایسی ہیں جو گھر میں پھیل سکتی ہیں جس سے اجتناب کیا جائے، بچا جائے، جیسے ڈاگز ہیں، کیٹس ہیں، برڈز ہیں، اسنیکس ہیں، لیزرڈ ہیں؟ جی، میں آپ کو تو بہت بڑی لمبی لسٹ نہیں. سب سے پہلے انسان کے اندر بہت زیادہ بیماری ہے، انسان کو انسان کے اندر سے زیادہ بیماری لگ سکتی ہے بنسبت اس کے کہ جانور کے. بہرحال جانور کی جو عام بیماریاں جیسے ٹاڈلرس ہیں، بچے جو وغیرہ جو ہیں، اگر وہ ان کی فیسس میں ہاتھ وغیرہ ان کا ڈل جائے اور پھر منہ میں چلا جائے تو ورمز، انٹرنل پیراسائٹس جو ہیں وہ زیادہ ہوں گے ان کو. اگر آپ کے پاس برڈ ہے، برڈ کے اندر ایک کلمیڈیا بیکٹیریا ہے جسے ہم پیرٹ نمونیا بھی کہتے ہیں، پیرٹ فیور بھی کہتے ہیں، اسے سٹیکوسس کہتے ہیں. تو آپ برڈ سے جو ہے وہ نمونیا لگ سکتا ہے، اس قسم کی بیماری ہو سکتی ہے، لیکن یہ دونوں بیماریاں ٹریٹیبل ہیں. دا کیٹس کے اندر جو بیماری پاسچرلا ملٹاسیڈا جو ہے ان کے ماؤتھ کے اندر ہوتا ہے.
تو اگر بلی نے کاٹ دیا تو وہ اس کے فوراً آپ اس کا علاج کروائیں. اگر علاج نہیں کروائیں گے تو آپ سیپٹک ہو سکتے ہیں اور آپ کی جان خطرے میں ہو سکتی ہے, کیونکہ بیکٹیریا جب جسم کے اندر داخل ہوتا ہے تو وہ بہت ٹاکسنس یعنی کہ بہت پوائزنس ہوتا ہے اور ایک دم پس بننا شروع ہو جاتی ہے اور خون آنا شروع ہو جاتا ہے. اگر آپ کو ہاتھ پر کاٹا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ اسٹریکس جو ہے, ریڈ لائنس جو ہے وہ اوپر کی طرف جانا شروع ہو جائیں گی. اسے پتہ چل اس کے گا. علاوہ what about the lizard and snakes؟ لیزرڈ اور سنیکس جو ہے, سنیک تو بہت ایک